सलाम खुदा यीशु का फजल पर फजल आपके साथ और आपकी रूह के साथ हमेशा तक बना रहे। मेरे अजीज़ दोस्तों, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि हम मुक़द्दस मरकज़ की किताब की स्टडी कर रहे हैं। हम मुक़द्दस मरकज़ की किताब को 3 बाब का मुतालिया कर चुके हैं और हमने मुक़द्दस मरकज़ की इंजील में 3 बाब में क्या क्या सीखा है? कोई बता सकता है 3 बाब में अभी तक क्या क्या सीखा है? पहले बाब में हमने ये सीखा है कि जैसे कि यूहन्ना यीशु मसीह को बपतिस्मा देता है, तो पहले बाब में हम लोग ये पढ़ा बपतिस्मा हमें लेना कैसे चाहिए और किस वजह से लेना चाहिए। हमें अपने गुनाहों का इकरार करना, जब तक हमें अपने गुनाहों को जान या पहचानना हमारे अंदर गुनाह है या हमें ये पता जब चल जाए होश में, तब हम बपतिस्मा ले सकते, इससे पहले नहीं ले सकते। दूसरा हमने ये पढ़ा कि जब खुदावन ने उनको 4 माहीगीरों को चुना जो उनके साथी थे, तो फिर हमने आगे दूसरे बाब में हमने एक शिफा देने का मंजर देखा। हमने जैसे शिफा और मोजे, तो लोग उनकी तरफ आते थे तो वो आते थे कि मोजे और शिफा के चक्कर बन के पीछे पीछे भाग रहे थे, लेकिन वो देने नहीं जा रहे थे। फिर उसके बाद में हमने पढ़ा सबत के बारे में, ठीक है। फिर सूखे हाथ वाला आदमी, उसके बारे में पढ़ा। फिर उनमें से 12 शागिर्द चुने गए, हमने वो पढ़ा, जिसमें से एक जिन्होंने पकड़वाया था यूहन्ना रसूल। फिर आज हम पढ़ रहे हैं बीज बोने वाला सब्जी। हमने 14 बाब पढ़ रहे हैं, पहले बाब से लेकर 3 बाब तक। अभी तक ये मेन जो मुद्दा ये समझा है, अभी तक जो वहाँ के जो दौर के लोग थे वो खुदावंद यीशु मसीह से ठीक तरह समझ नहीं थे पाए। वो खुदावंद यीशु मसीह को कुछ और समझ रहे थे। माँ एक शख्स हमें ऐसा मिला है जो खुदावंद यीशु मसीह को एक्यूरेट ठीक समझा। वो कौन सा शख्स था? वो बदरूद, बदरूद। उसने क्या बोला था? तू खुदा का बेटा। और ये पहले बाप ने किसने बोला था कि तू मेरा प्यारा बेटा है? ये खुदावन खुद कहा था कि तू मेरा प्यारा बेटा। खुदा बाप ने बोला था अपने बेटे को तू मेरा प्यारा बेटा है। अभी तक वो बदरूद ने तीसरे बाप में बोला तू खुदा का बेटा है। यानी कि अभी तक कोई किसी इंसान ने खुदावंद यीशु मसीह को सही से जाना नहीं कि ये खुदा का बेटा है। अभी तक ये लोग शिफाए के पीछे भाग रहे हैं। लोग खुदावंद यीशु मसीह को ये समझ रहे हैं कि ये महज एक शिफा देने वाला शख्स है। तो आज हम मुक़द्दस मरकज़ की इंजील 4 बाब उसकी 1 से 20 आयत तक का मुतालिया करेंगे, जो कि ये बीज बोने वाले की तमसील है। इस तमसील को हम बयान नहीं कर सकते क्योंकि इस तमसील को खुदावंद यीशु मसीह ने खुद ही बयान किया है। तो हम बस इस तमसील से जो बातें सीख सकते हैं वो बातें मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हम इस तमसील से क्या सीख सकते हैं। मुक़द्दस मरकज़ की इंजील 4 बाब उसकी 1 से 2 आयत पहले हम पढ़ेंगे। जी भाई पढ़े 1 से 2 आयत। वो फिर झील के किनारे तालीम देने लगा और उसके पास ऐसी भीड़ बड़ी जमा हो गई कि वो झील में एक कश्ती में जा बैठा और सारी भीड़ खुशकी पर झील के किनारे रही। और वो इन तमसीलों में बहुत सी बातें सिखाने लगा और अपनी तालीम में उनसे कहा। यानी कि अभी तक खुदावंद यीशु मसीह ने एक ग्राउंड तैयार किया है। ग्राउंड क्या तैयार किया है कि खुदावंद यीशु मसीह झील के किनारे तालीम दे रहे हैं। लोग झील खुशकी में खड़े हुए हैं। झील जैसे हमने पढ़ा था कई बार खुदावंद यीशु मसीह पहाड़ पे तालीम दे रहे हैं। ज़्यादातर खुदावंद यीशु मसीह झील के किनारे तालीम देते थे, लोग खुशकी में खड़े होते थे। इसकी रीज़न क्या है? इसकी रीज़न भी मैंने बताई थी। इसका रीज़न ये है कि वो इसलिए है कि लोग शिफा के ज़्यादातर आ रहे थे। हाँ, लोग खुश हाँ, उनका ये ना हो कि वो इसलिए खुशकी पे इसलिए उनको रखा था खुद कश्ती में, इसलिए थे झील के अंदर, इसलिए थे कश्ती पे खड़े थे क्योंकि लोग उस शिफा लेने के लिए आ रहे तो कोई उन पर टूट ना पड़े, मतलब कोई उनके गिर ना पड़े आकर, ताकि कोई उनको नुकसान हो जाए उनसे। बिल्कुल ठीक। जो इतनी सारी भीड़ जमा हुई थी वो इसीलिए नहीं थी जमा हुई कि खुदा का कलाम सुने, बल्कि इसीलिए वो शिफा के चक्करों में थे। कोई खुदा को रुमाल लगाना चाहता था, कोई खुदा को छूना चाहता था, सारे शिफा के चक्कर में थे। इसलिए खुदावंद यीशु मसीह एक ग्राउंड तैयार करता था ताकि मैं कश्ती में रहूं और लोग खुशकी में रहे, लोग मुझे गिरे नहीं, ताकि मेरे कलाम सुनाने में कोई दिक्कत ना हो, ताकि मेरा कलाम सही से सुन पाए। इसीलिए खुदावंद यीशु मसीह झील में खड़े हुए और लोग खुशकी में। और आगे लिखा वो तमसीलों में बहुत सी बातें उन्हें क्या करने लगा? सिखाने लगा। तमसीलों में बातें सिखाने का मकसद यह है, उस वक्त जो फकीह फरीसी होते थे उसे बड़ा उस्ताद समझते थे जो तमसीलों में कलाम करता है। जो तमसीलों में कलाम करता है उसको बहुत ऊंचा दर्जा देते थे। इसलिए खुदावंद यीशु मसीह ने अपना स्टाइल, अपना पहचान इसीलिए बनाई
تاکہ یہ لوگ جانے کہ میں بھی ایک بڑا استاد ہوں, میں خداوند کی طرف سے استاد ہو گیا, اسی لیے ہم سے بھی تمثیلوں میں بات کرتے تھے. وہ خداوند یسوع مسیح ایسی ایسی تمثیلیں دیتے تھے جو وہ سمجھ سکے. خداوند یسوع مسیح نے جو بھی تمثیل دی ہے, خداوند یسوع مسیح کی تمثیل کو سمجھنے کے لیے آپ کو اس وقت کو, اس گھڑی کو سمجھنا پہلے پڑے گا. اس وقت کی روایت کیا تھی, وہ جگہ کیا تھی, وہ سنیریو کیا تھا. اس لیے خداوند یسوع مسیح کی جو تمثیلیں خداوند یسوع مسیح دیتے ہیں آپ سمجھ سکتے ہیں, کیونکہ خداوند یسوع مسیح اس وقت کے مطابق, ان کی سمجھ کے مطابق تمثیلوں میں بات کرتے ہیں تاکہ وہ میرے کلام کو اچھی طرح سمجھے. تو ہمیں بھی چاہیے جب ہم کلام پیش کریں تو سامنے والے کو پہلے پرکھ لیں کہ یہ کون سی چیز کا محتاج ہے. یہ اگر وہ اے سیکھ سکتا ہے تو اس کو اے سکھائیں, بی نہ سکھائیں. اس کو وہ تمثیل میں سادہ الفاظ میں بات کرے جن الفاظ میں وہ سمجھ سکے. جی بھائی آگے بڑھے, تیسری آیت سے لے کے 9ویں آیت تک. سنو, دیکھو ایک بونے والا بیج بونے نکلا, اور بوتے وقت یوں ہوا کہ کچھ راہ کے کنارے گرا اور پرندوں نے آ کر اسے چگ لیا, اور کچھ پتھریلی زمین پر گرا جہاں اسے بہت مٹی نہ ملی, اور گہری مٹی نہ ملنے کی سبب سے جلد اگ آیا, اور جب سورج نکلا تو جل گیا, اور جڑ نہ ہونے کے سبب سے سوکھ گیا. اور کچھ جھاڑیوں میں گرا, اور جھاڑیوں نے بڑھ کر اسے دبو لیا, اور وہ پھل نہ لایا. اور کچھ اچھی زمین پر گرا, اور وہ اگا اور بڑھ کر پھیلا, اور کوئی 30 گنا, کوئی 60 گنا, کوئی 100 گنا پھل لایا. پھر اس نے کہا کہ جس کے سننے کے کان ہو وہ سن لے. تیسری آیت سے لے کے 10ویں آیت تک خداوند یسوع مسیح نے ایک تمثیل دی ہے 4 طرح کی زمین کی. خداوند یسوع مسیح نے 4 طرح کی زمین کی تمثیل کیوں دی ہے؟ کیونکہ بہت ساری بھیڑ خداوند یسوع مسیح کے سامنے تھی. خداوند یسوع مسیح نے جب ان کو سکین کیا, ان کے دلوں کو سکین کیا, خداوند یسوع مسیح کو نظر آیا تھا کچھ لوگ ایسے ہیں جو پرتھیلی زمین والے ہیں, کچھ لوگ راہ کے کنارے والے ہیں, کچھ لوگ جھاڑیوں والے ہیں, کچھ لوگ اچھی زمین والے ہیں. اور 9ویں آیت بتاتے پھر اس نے کہا کہ جس کے سننے کے کان ہو وہ سن لے. یہ انجیل مقدس میں یہ اسٹیٹمنٹ 15 مرتبہ استعمال ہوئی, یہ وارننگ کے طور پہ استعمال ہوتی ہے. تو خداوند یسوع مسیح نے اپنی تمثیل کو بولا, اور خداوند یسوع مسیح اس تمثیل کو خود ہمیں بیان کر کے بتائیں گے, اور ہم اس تمثیل سے کیا سیکھ سکتے ہیں آج ہم یہ جانیں گے. جی بھائی آگے اگلی آیت پڑھیں 10 سے 12 آیت تک. جب وہ اکیلا رہ گیا تو اس کے ساتھیوں نے ان 12 سمیت ان سے ان تمثیلوں کی بابت پوچھا. اس نے ان سے کہا کہ تم کو خدا کی بادشاہی کا بھید دیا گیا ہے, مگر ان کے لیے جو باہر ہیں سب باتیں تمثیلوں میں ہوتی ہے, تاکہ وہ دیکھتے ہوئے دیکھیں اور معلوم نہ کریں, اور سنتے ہوئے سنیں اور نہ سمجھیں, ایسا نہ ہو کہ وہ رجوع لائیں اور معافی پائیں. 10ویں سے لے کے 12ویں آیت تک ہمیں یہ بتاتی ہے کہ شاگردوں کو بھی یہ تمثیل سمجھ نہیں آئی. شاگرد بھی یہ تمثیل پوچھ رہے ہیں, یہ تمثیل ہمیں بتا. اس سے ظاہر ہوگا کہ کچھ باتیں ایسی ہیں جو یعنی کہ لوگ اپنے آپ کو کہتے ہیں ہم خدا کے ساتھ چلتے ہیں, وہ باتیں وہ بھی نہیں سمجھ پاتے. تو وہ یعنی کہ شیطان نے اس وقت ابلیس کے اس کے یسوع مسیح کے شاگردوں کے اوپر بھی قبضہ کیا ہوا تھا تاکہ وہ بھی خداوند یسوع مسیح کا کلام نہ سمجھ پائے. تو وہ کہتے ہیں یہ تمثیل ہمیں, انہوں نے یہ تمثیل پوچھی. وہ خداوند یسوع مسیح کہتا ہے کہ تمہیں ایک بادشاہی کے بھید دیے گئے ہیں, مگر باہر والوں سے میں تمثیلوں سے باتیں کر رہا ہوں. اور یہ 12ویں آیت کا میں مطالعہ کرنے جا رہا ہوں. 12ویں آیت کو اکثر لوگ کہتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے یہاں پر کہا ہے کہ تاکہ وہ دیکھتے ہوئے بھی نہ دیکھیں, یعنی کہ خداوند یسوع مسیح چاہتا ہے کہ اس لوگ کے جو دور تھے وہ جو میرے کلام کو یعنی کہ میرے کلام کو نہ دیکھیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خداوند بھی چاہتا ہی نہیں کہ وہ شفا پائیں. پھر اوپر بھی جو یہ آیت لکھی ہے دوسری آیت پہ اگر غور کرے, خداوند بہت سی تمثیلوں میں انہیں سکھا رہا ہے. دوسری آیت پڑھے تو وہ یہاں لکھا وہ بہت سی تمثیلوں میں انہیں سکھا رہا ہے, تو نیچے لکھا وہ نہ سمجھے. تو یہ ڈفرینشیٹ آ گیا نا. اس آیت کو لوگ ایسے لیتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح چاہتا تھا کہ وہ لوگ نہ سمجھے, کچھ وہاں پر لوگ تھے وہ نہ سمجھے. مگر میرے عزیز دوستو یہ کچھ ایسی بات نہیں. یہ عیسیٰ نبی کا صحیفہ 6 باب اس کی 9 سے 10 آیت کا یہ یہاں سے کوٹ کی گئی آیت ہے. اور خداوند یسوع مسیح نے یہ آیت اس وقت کیسے کوٹ کی؟ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ تاکہ وہ دیکھتے ہوئے بھی دیکھیں اور معلوم نہ کریں,
اور سنتے ہوئے بھی سنے اور نہ سمجھے، ایسا نہ ہو۔ خداوند یسوع مسیح کہتا ہے وہ دیکھتے ہوئے بھی دیکھے اور معلوم نہ کرے، وہ سنتے ہوئے بھی سنجھے اور نہ سمجھے، ایسا نہ ہو۔ میں ایسا نہیں چاہتا کہ وہ نہ سمجھے، میں ایسا نہیں چاہتا کہ وہ معلوم نہ کرے، بلکہ کیا لکھا ہے کہ وہ رسول ہے وہ معافی پائے۔ میں تو یہ چاہتا ہوں وہ میری باتوں کو سنے، وہ دیکھتے ہوئے وہ مجھے دیکھے، وہ سمجھ لے، وہ میرے کلام کو سمجھتے ہوئے بھی سمجھ جائے کہ میں بولنا کیا چاہ رہا ہوں، میں دکھانا چاہ رہا ہوں۔ میں عیسائیٰ نبی کے پیشن گوئی کے مطابق ان کے بارے میں لکھا کہ یہ نہیں دیکھ پائیں گے، ان کے کان بھاری ہو چکے ہیں، ان کی آنکھیں بند ہو چکی ہیں۔ خداوند یسوع مسیح اس آیت سے یہ بتانا چاہ رہے ہیں، یہ نہیں بتانا چاہ رہا کہ خداوند یسوع مسیح کہہ رہے یہ نہ دیکھے، یہ معلوم نہ کرے، ہرگز نہیں، یہ مقصد نہیں۔ اگر اسی 4 باب کا اگر ہم 33ویں آیت کا مطالعہ کریں تو وہاں پہ لکھا ہے وہ ان کو اس قسم کی بہت سی تمثیلوں دے کر ان کی سمجھ کے موافق کلام سناتا تھا۔ اب اگرچہ خداوند یسوع مسیح چاہتا نہیں تھا کہ یہ شفا پائے یا یہ دیکھیں یا یہ سنیں، تو پھر ان کی سمجھ کے مطابق کلام کیوں کرتا تھا؟ اگر ہم اس آیت کو ایسے کوٹ کریں گے تو یہ آیت ہرگز ایسے نہیں ہے، یہ آیت ایسے ہے کہ خداوند چاہتا تھا وہ سنے، وہ معلوم کرے، وہ دیکھے۔ عیسائیٰ نبی کی کتاب میں پروفیسی تھی ان کے کان بھاری ہو جائیں گے، یہ نہیں دیکھیں گے، یہ نہیں سنیں گے، ان کی آنکھیں بند ہو جائیں گی، یہ نہیں دیکھیں گی۔ وہ یسوع مسیح چاہتا تھا کہ یہ میرے کلام کو سنے، یہ جانے اور سمجھے اور کیا پائے؟ شفا پائے، رجوع ہے، نجات پائے۔ آج کئی بار ہماری آنکھیں اندھی ہو جاتی ہے، ہم خداوند یسوع مسیح کو ویسے نہیں دیکھ پاتے، ویسے نہیں جان پاتے۔ تو خداوند یسوع مسیح کو جاننے کے لیے جیسے خدا چاہتا ہے آپ کو ویسے دیکھنا پڑے گا، جیسے خدا چاہتا ہے ہمیں اپنے کانوں کو ویسا کرنا پڑے گا، اپنے مقدس کو پاک کرنا پڑے گا، گناہ کو دور کرنا پڑے گا، پھر یہ باتیں سمجھ آئیں گی۔ خداوند کی روح کو اندر دینا پڑے گا، پھر یہ باتیں سمجھ آئیں گی۔ تو یہ بات اس طرح تھی، 12ویں آیت اس طرح تھی، خداوند یسوع مسیح چاہتا تھا وہ سنے، وہ معلوم کرے، وہ شفا پائے، رجوع لائے۔ تو 13ویں آیت سے لے کے آج ہم 20ویں آیت تک کا ابھی مطالعہ کریں گے۔ جی بھائی، یہاں پر خداوند یسوع مسیح نے جو اوپر تمثیل دی گئی اس کے بارے میں وضاحت کر کے بتایا، کھول کے بتایا کہ اس تمثیل کا مقصد کیا تھا۔ پھر اس نے ان سے کہا کہ کیا تم یہ تمثیل نہیں سمجھے، پھر سب تمثیلوں کو کیوں کر سمجھو گے؟ 13ویں آیت ہمیں بتاتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح اپنے شاگردوں کو بتا رہا ہے کہ تم لوگ یہی تمثیل نہیں سمجھے، پھر سب تمثیلیں کیسے سمجھو گے؟ اس کا مطلب ہے کہ یہ تمثیل سمجھنا بہت ضروری ہے۔ اگر باقی تمثیلیں سمجھنی ہے تو یہ تمثیل اگر سمجھ نہیں آئی تو باقی بھی سمجھ نہیں آئیں گی۔ یہ تمثیل سمجھنا بہت ضروری ہے۔ آگے بڑھے۔ بونے والا کلام بوتا ہے، بونے والا کلام بولتا ہے جو راہ کے کنارے ہے، جہاں کلام بویا جاتا ہے۔ یہ وہ ہے کہ جب انہوں نے سنا تو شیطان فی الفار آ کر اس کلام کو جو ان میں بویا گیا تھا اٹھا لے گیا۔ خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ راہ کے کنارے جو بویا گیا، جب انہوں نے کلام کو سنا، یعنی کہ کلام کو سنا، شیطان آیا فی الفور اسے کلام کو ان میں سے جو بویا گیا تھا اٹھا کر لے گیا۔ اب میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں، یہ سمجھنے والے کی بات ہے، کسان جب بیج بوئے گا تو وہ کس جگہ پہ بوئے گا؟ اچھی زمین پہ بوئے گا۔ پھر یہ راہ کے کنارے کیوں بو رہا ہے؟ جبکہ کسان کو پتہ ہے کہ راہ کے کنارے میں بوؤں گا تو وہ پھل نہیں لائے گا، پھر یہ راہ کے کنارے کیوں بویا گیا؟ کسان کی اگر وہ دیکھے، پہچان دیکھے، کسان کی پہچان یہ ہوتی ہے وہ پہلے زمین کو نرم کرتا ہے، پہلے زمین کو اچھا کرتا ہے، پھر بیج بوتا ہے، پھر بوتا ہے بیج۔ مگر یہاں پر زمین پتھری، یعنی کہ راہ کے کنارے بھی بیج بو دیا۔ اس کے آپ کو کیا سمجھ آ رہا ہے کہ راہ کے کنارے بو دیا؟ راہ کے کنارے اس لیے سمجھ آ رہا ہے کیونکہ لوگ پہلے تو یہ کہ شفا کے چکر میں ہیں، اس لیے وہاں جب انہوں نے تمثیل بیان کی تو لوگوں نے صرف سنا، لوگوں نے سن کے بعد میں وہ شفا کے ہی منتظر تھے، شفا ہی چاہتے تھے، لیکن انہوں نے کلام سنا، ان کی کوئی عقل میں نہیں بیٹھا ہوتا۔ بالکل صحیح۔ اس تمثیل کے بارے میں سیکھنے کے، کیونکہ اوپر ہم نے کیا کہا تھا، یہ تمثیل کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ راہ کے کنارے بونے کا مقصد کیا تھا؟ اس تمثیل کو ہم انجیل مقدس میں سے سیکھیں گے۔ راہ کے کنارے کون تھا؟ مقدس متی کی انجیل اس کا 20 باب اس کی 3 آیت ذرا پڑھے۔ میں بتانا چاہتا ہوں کہ راہ کے کنارے بونے کا یسوع مسیح کا مقصد کیا تھا۔ حالانکہ کسان راہ کے کنارے کبھی بیج نہیں بوتا، مگر یہاں پر بویا گیا ہے، یہاں پر بویا گیا، اور یہاں پر
कलाम भी यसू है। और ये आप इस बात को समझना कि राह के किनारे क्यों बोया गया। मुकद्दम मत्ती की इंजील 20 बाब उसकी 3 आए, यहाँ पर लिखा है, मैं पढ़ देता हूँ। यहाँ पर लिखा है, फिर पैर दिन चढ़े के करीब निकल कर उसने औरों को बाजारों में बेकार खड़े देखा। यानी कि वो लोग थे जो किनारे पे बेकार खड़े हुए थे। खुदा यीशु मसीह ने कहा कि मैं राह के किनारे भी बोया बीज, यानी कि जो राह चलते थे, जो बेकार राह के किनारे बैठे थे, देखो मैं वो बीज बोने हैं। मैं ऐसा किसान हूँ, मैंने राह के किनारे भी बो दिया, क्योंकि खुदावन हर एक जान की तौबा चाहते, वो किसी जान की हलाकत से खुश नहीं। ऐसा न हो कि अदालत के वक्त राह किनारे खुदावन यीशु मसीह के बोले कि मैं तो राह के किनारे था, मुझे किसी ने कलाम सुनाया नहीं, तो खुदावन यीशु मसीह कहेगा कि राह के किनारे तो मैंने खुद बीज बोया और तूने उस बीज को जड़ नहीं पकड़ा, तूने उस बीज को अपनाया नहीं, तूने उस बीज को अमल नहीं किया, इसीलिए शैतान आया और वो ले गया। ऊपर लिखा है, ऊपर तमसील में क्या लिखा था, एक परिंदा था, वो ले गया। वो परिंदा पता कौन था? वो शैतान था। ऊपर जब हमने पढ़ी है, क्या लिखा था? उस कलाम को जो उनमें बोया गया था उठा ले जाता है। पहली तमसील जब तमसील पढ़ी 4 बाब, वो परिंदे ने आकर उसे चुग लिया और नीचे लिखा वो परिंदा शैतान था। उसकी डेफिनेशन नीचे हुई शैतान था। तो खुद राह के किनारे बोने का मकसद ये था, जो राह के किनारे फारिग बैठे हैं, खुदावन यीशु मसीह ने उनके आगे भी अपने कलाम को बो दिया, ताकि खुदावन यीशु मसीह चाहते हैं राह के किनारे वालों, तुम भी मेरी निजात को सुनो, तुम भी मेरे कलाम को सुनो और रुजू लाओ और माफी पाओ और हमेशा की जिंदगी में दाखिल हो। इसलिए खुदावन यीशु मसीह एक ऐसा कलाम था जो राह के किनारे भी बोया गया। दुनिया के ये 4 तरह की जमीन मैं बताऊंगा ये क्या थी। ये क्रूस था। खुदावन यीशु मसीह सेंटर यरूशलेम के सेंटर में मरा। दुनिया का सेंटर है यरूशलेम और क्रूस 4 कोनों को शो करती है। ये 4 प्रकार की जमीन को शो करती है। खुदावन यीशु मसीह ऐसा बीज था। खुदावन यीशु मसीह कहता है कि जब तक गेहूं का दाना मरता नहीं वो फल नहीं लाता। खुदावन यीशु मसीह अपनी बात बता रहे हैं कि जब तक मैं मरूंगा नहीं, मैं फल नहीं रहूंगा। मैं वो राह का बीज था जो बोया गया, मगर तुम लोगों ने कबूल नहीं किया। राह के किनारे वालों ने कबूल नहीं किया। आगे बढ़े। और इसी तरह जो पथरीली ज़मीन में बोए गए, ये वो हैं जो कलाम को सुनकर बेउल्फार खुशी से कबूल कर लेते हैं और अपने अंदर जड़ नहीं रखते, बल्कि चंद रोज़ फिर जब कलाम के सबब से मुसीबत या जालिम बर्पा होता है, जुल्म बर्पा होता है, तो बेउल्फार ठोकर खाते हैं। ये दूसरी ज़मीन की बात करने लगा। ये ज़मीन है पथरीली ज़मीन, और इन्होंने भी क्या लिखा? कलाम को सुना और खुशी से कबूल भी किया। आज भी जब हम लोग कलाम सुनते हैं तो कहते हैं वाह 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 क्या कलाम है। थोड़ी देर के लिए हमें ऐसा लगता है, जब हमें कलाम की चोट लगती है, थोड़ी देर के लिए हम बोलते हैं वाह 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 कैसा कलाम है, बहुत अच्छा कलाम है, बहुत खुशी से कबूल करते हैं। मगर आगे लिखा, और जब कलाम के सबब से मुसीबत आती है, जुल्म बर्पा होता है, तो वो फिर वो ठोकर खाते हैं। खुशी से कबूल तो कर लेते हैं क्योंकि उनकी ज़मीन थी पथरीली। एक मैं आपको खुदावन यूहन्ना की इंजील में एक जिक्र है। खुदावन यीशु मसीह कहता है कि ये मेरा बदन खाने के लिए और ये मेरा खून पीने के लिए। और बहुत सारी भीड़ पीछे चली जाती है। वो कौन थे? वो पथरीली ज़मीन वाले थे। उन्होंने अपने दिल में खुदावन यीशु मसीह का कलाम लिया ही नहीं था। वो शिफा के चक्रों में थे। कलाम कम सुनते थे, शिफा के चक्रों में ज़्यादा थे। इसलिए उनकी दिल की ज़मीन पथरीली रह गई। बीज ने वैसा जड़ पकड़ा ही नहीं उनकी दिलों में जैसा खुदावन यीशु मसीह चाहता था। और जब यीशु कलाम के सबब से जब मुसीबत आई, जब उन्होंने ठोकर खाई। ऐसे ही माल की किताब में हनन्याह सफीरा के बारे में जिक्र है। उन्होंने भी ठोकर खाई थी। वो भी खुशी से खुदावन के पीछे चले थे, मगर उन्होंने भी ठोकर खाई थी। लिखा है उन दोनों मियाँ बीवी की जान चली गई क्योंकि उन्होंने खुदा के रूह से झूठ बोला था। वो दोनों हस्बैंड वाइफ वही मर गए थे। कलाम तो उन्होंने भी खुशी से कबूल किया था, वो चले भी। ऐसे ही मत्ती की अंजील उसका 24वां बाब है, जिक्र है खबरदार रहना। अच्छे बरगज़िदा जो गुमराह हो जाएंगे, जो अपने आप को कहते हैं कि हम खुशी से कलाम को कबूल करते हैं, यीशु के पीछे चलते हैं, मुसीबतें आएंगी, तंगियाँ आएंगी और उस वक्त को ठोकर खा जाएंगे। क्यों?
क्योंकि उन्होंने पथरीली अपने दिल की ज़मीन को पथरीली रखा। उन्होंने अपने कवानीन, खुदावन के कवानीन अपने दिल पे लिखे नहीं। उन्होंने अपना दिल सख्त किया हुआ, वो ऊपर ऊपर से खुदावन के कलाम सुन के चले जाते हैं। उन्होंने अपने खुदावन के कलाम को जगह नहीं दी, उस कदर जगह नहीं दी जिस तरह यीशु चाहता है कि तुम अपने दिल की ज़मीन को अच्छी ज़मीन बनाओ ताकि वह 100 गुना फल लाए। ये वो बात थी पथरीली ज़मीन वाली। आगे बढ़े भाई। और झाड़ियों में बोए गए और वो और हैं, ये वो हैं जिन्होंने कलाम सुना और वो दुनिया की फिक्र और दौलत के फरेब और चीज़ों का लालच दाखिल होकर कलाम को दबा देते थे और वो बेफल रह जाता है। यहाँ पर हम तीसरी ज़मीन के बारे में सीखेंगे। ये वो है जो झाड़ियों के किनारे बोया गया, झाड़ियों के किनारे बोया गया। फिर मैं कहता हूँ कि किसान को झाड़ियों में क्या बोने की बीज ज़रूरत थी, पथरीली ज़मीन में क्या बोलेगी, ताकि पथरीली ज़मीन वाले के भी गवाही हो। खुदावन जब पथरीली ज़मीन वाला अदालत के वक्त बोले कि मैंने तो तेरे कलाम को सुना नहीं, खुदावन यीशु मसीह कहेगा तू वो पथरीली ज़मीन से जितने मैं बोया सी बीज मगर तू अपने फिक्रा दी बात हो जब कलाम दे मतलब तू ठोकर खा ली। ये 4 तरह के प्रकार, क्योंकि यीशु मसीह झील के किनारे बहुत सारी बीज थी, उसको स्कैन किया हुआ था, उनके दिलों को स्कैन किया। जब स्कैन किया खुदावन यीशु मसीह को अच्छा झाड़ियों वाली दिल, पथरीली ज़मीन वाला दिल, जब उसे स्कैन कर लिया तो उसी के मुताबिक तमसील को पेश किया। यह थी खुदावन यीशु मसीह की कुदरत, यह थी खुदावन यीशु मसीह का स्टाइल कलाम सुनाने का। और यहाँ पर लिखा झाड़ियों में जब बोया गया तो लोग झाड़ियों से, कोई लोग झाड़ियों से बच के बाहर आए। जब वो बाहर आ गए झाड़ियों ने कलाम सुना और जब बाहर आ गए मगर लिखा आगे फिर दुनिया की फिक्र और दौलतमंद। मुझे एक दौलतमंद की बात याद आ गई। खुदावन यीशु मसीह के दौलतमंद खुदावन यीशु मसीह के कहता मैं क्या करूँगा तेरे पीछे, चलो मैं नजात पाऊँ। तो खुदावन यीशु मसीह कहता अपना माल दौलत बेच दे। तो वहाँ पर लिखा उस जवान का दिल गमगीन हो गया, उदास हो गया। वो खुदावन यीशु मसीह के पीछे नहीं था चला, वो वापस चला गया अपने घर को, अपनी ज़िंदगी में वापस लौट गया। वो कौन था? उसने खुदावन यीशु मसीह का कलाम तो सुना, झाड़ियों में से बाहर तो आया, खुदावन यीशु ने बीज बोया, झाड़ियों में से बाहर आया, मगर उसने जब देखा कि दौलत, लालच, दुनिया की मेरी इतनी कोठरी है, मेरे इतने बंगले हैं, मैं क्या करूँगा? तो तब लिखा है उस पर जो मुसीबत वो बेफल रह गया। अगर वो झाड़ियों में से निकला था तो उसको चाहिए था फिर मजबूती पकड़े रखना। वो दुनिया में लालच में दोबारा दाखिल हुआ, उसमें लालच दोबारा दाखिल हुई, वो बेफल रह गया। और याद रखूँ अदालत के वक्त यीशु मसीह एक ही बात पूछेगा, रुए ज़मीन में इंसान को भेजने का मकसद एक ही है। खुदावन यीशु मसीह डायरेक्ट पूछेगा कि फल कहाँ है बेटा, क्योंकि कलाम मुकद्दस में लिखा है अपनी जान वही बचाएगा जिसने किसी की जान बचाई हो, जिसने किसी के आगे अपने कलाम खुदावन यीशु मसीह के कलाम को बोया हो, ये बीज बोया हो। तो याद रखें खुदावन यीशु मसीह एक ही बात बोलेगा फल का है, क्योंकि खुदावन यीशु ने भी खुदा बाप के आगे फल पेश किया। कैसे पता चलता हमें? जब वो मुर्दों में से जी उठा तो लिखा कई मुकद्दसीन उसके साथ जी उठे और वो उसके फल थे। वो उसका जो उसने मुनादी की थी वो खुदावन यीशु मसीह बता रहा था कि ये मेरे फल है, बाप ये देख मैंने मुनादी की है। तो कैसी मुनादी की है? मैं मुर्दों को भी खींच जिंदा करके, मुकद्दसीनों को भी जिंदा करके ले आऊँ। ऐसी मुनादी, ऐसी मुनादी। खुदावन यीशु मसीह के बारे में अगर बताऊं तो 3.5 साल खुदावन यीशु मसीह के अच्छे नहीं गुजरे। जब वो पैदा हुआ तो क्या फरौन बादशाह ने किया? बच्चों का कत्ल करवाना शुरू कर दिया। अंजीलों में कई जगह पे लिखा कि फकीर फरिश्ते उसके जान के दुश्मन बने रहे, हर वक्त उसकी जान की तलाश में थे, हर वक्त पत्थर उठाने के और पत्थर मारने की तलाश में थे, हर वक्त पत्थर मारना चाहते थे। खुदावन यीशु मसीह ने 3.5 साल इस रुए ज़मीन पे इस जिस्म में ऐसे नहीं गुजारे, ऐसे नहीं हमने निजात पाई। बहुत सारा यीशु मसीह के ऊपर मुसीबतें घटी गई। यहाँ पे कलाम मुकद्दस में वैसा सुनहरे लिखा भी नहीं गया। मैं समझता हूँ जितना लिखा गया हमारे ईमान के मुताबिक बहुत है। खुदावन यीशु मसीह के बारे में यशायाह अगर 53 बार पढ़े तो बहुत खुदावन यीशु मसीह को ऐसा सताया गया, ऐसा मारा गया, ऐसा रोंदा गया। तो खुदावन यीशु मसीह ने 3 साल ऐसे नहीं अपनी ज़िंदगी के ज़मीन में गुजारे। जी भाई आगे बढ़े, 20वीं आयत का मुतालिया करना जा रहे। 3 ज़मीनें हमने सीख चुके हैं, राह के किनारे वाली, पथरीली और झाड़ियों वाली।
हाँ, ये चौथी ज़मीन के बारे में। اور جو اچھی زمین میں بوئے گئے یہ وہ ہیں جو کلام کو سنتے اور قبول کرتے اور پھل لاتے ہیں، کوئی 30 گنا، کوئی 60 گنا، کوئی 100 گنا۔ یہ اچھی زمین ہے، میں بتاتا چلا جاؤں، یہ اچھی زمین ہے، مگر اچھی زمین کو چاہیے تھا 100 گنا پھل لانا، مگر یہ بھی 60 لا رہی ہے، کوئی 60 لا رہا ہے، کوئی 30 لا رہا ہے، یعنی کہ کوئی 30 کوئی 60 پھر 100۔ یعنی کہ خداوند یسوع مسیح بتا رہے ہیں کہ جو اچھی زمین ہے، جو اپنے آپ کو اچھا کہتے ہیں، ان کو بھی بہت محنت کی کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ 100 گنا پھل لائیں۔ 100 گنا پھل لانے والے پتہ کون تھے؟ یہ 12 چیلے تھے، 12 شاگرد تھے۔ انہوں نے اپنا گھر چھوڑ دیا یسوع کے لیے، انہوں نے اپنی ماں چھوڑ دی یسوع کے لیے، انہوں نے اپنے گھر بار، اپنا دولت، اپنے گھر بار، اپنے کاروبار، متی کو آپ جانتے ہوں گے، اس نے چھوڑ دیا، مچھیڑوں کو جانتے ہوئے انہوں نے چھوڑ دیا۔ یہ وہ ہے جو 100 گنا پھل لائے ہیں، یہ وہ ہے جن کے منادی کا وسیلہ سے آج ہم مسیح ہیں۔ انہوں نے منادی کی اپنے گھروں کو چھوڑ کے۔ پالوس رسول کہتا ہے میں مصیبتیں اٹھانے میں تم سے سب سے زیادہ ہوں، میں سمندروں کی مصیبتوں میں نہ، میں نے بیت کھائے، میں نے مکے کھائے، میں نے کوڑے کھائے، میں سنسار کیا گیا، میں بھائیوں کی مصیبت میں رہا، میں مصیبت میں تم سب سے زیادہ ہوں۔ ایسے ہی کلام ہم تک پہنچا، ایسے نہیں وہ 100 گنا والے گنے گئے۔ وہ خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ اچھی زمین تو ہے، مگر اس نے بھی کیا ہو گیا؟ 30 گنا آ رہا پھل، یعنی کہ کچھ حصہ ایسا ہے زمین کا جو 100 گنا پھل دے سکتی ہے۔ تو میں آج چاہتا ہوں، آج اس کلام کے وسیلہ سے میں چاہتا ہوں کہ آپ ایسی زمین بن جائے، آپ 30 نہیں، 60 نہیں، بلکہ 100 گنا کی تیاری کریں۔ 100 گنا کی تیاری کریں گے تبھی بچیں گے، کیونکہ بڑے بڑے برگزیدہ، جو بڑے بڑے ایماندار ہیں، بڑے بڑے جو اپنے آپ کو راست باز کہتے ہیں، مقدس متی کی انجیل 24 باب پڑھ لے، خداوند یسوع مسیح کہتا ہے خبردار تمہیں کوئی گمراہ نہ کرے، خبردار تمہیں کوئی گمراہ نہ کرے۔ بہت سے مسیح کھڑے ہو جائیں گے اور کہیں گے کہ میں ہوں وہ مسیح جو آنے والا تھا۔ اور یہ مسیح کہاں سے کھڑے ہوں گے؟ آپ مسیح کہاں پر، کن جگہ پہ ہوتے ہیں؟ چرچز میں مسیح کھڑے ہوتے ہیں، اور یہ مسیح چرچز میں کھڑے ہو کے کہیں گے، غلط تعلیم دیں گے آپ کو۔ یہ مسیح غیر قوم سے نہیں آئے گا، کیونکہ غیر قوم والا آپ کو مسیح بولے گا نہیں۔ یہ کہاں سے مسیح آپ کو بولا جائے گا؟ چرچز کے اندر یہ بولا جائے گا میں وہ مسیح ہوں، میری تعلیم پہ عمل کرو۔ تو بڑے بڑے راست باز گمراہ ہو جائیں گے۔ تو خداوند یسوع مسیح کہتا ہے 100 گنا والی تیاری کرو، 100 گنا والی تیاری۔ یہ جو شاگرد جو فردوس میں گئے 12 قبیلوں کا انصاف کریں گے، پوری دنیا کا خداوند یسوع مسیح کے ساتھ، خدا باپ کے ساتھ بیٹھ کے 12 قبیلوں کا انصاف کریں گے، ایسے نہیں کریں گے۔ انہوں نے اپنی جان دی ہے، شہادتیں ہیں لکھی پڑی ہیں، مقدس پترس کو الٹی سلیم دی گئی، کسی کو جلتے کڑاہے میں پھینکا گیا، مقدس اسٹفنس کو سنسار کیا گیا۔ یہ وہ ہے جو 100 گنا پھل لائے۔ تو آج ہم نے سیکھا 4 پرکار کی زمین، 4 پرکار کی زمین، یعنی کہ 4 کونے دنیا کے، کروز، 4 کونے کروز۔ یہاں پر کون سا بیج بویا گیا تھا؟ خداوند یسوع مسیح بویا گیا تھا۔ اب کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں تو راہ کے کنارے تھا، میرے آگے تو بویا نہیں۔ خداوند یسوع مسیح کہتا ہے مرکز کی کتاب 4 باب اس کو نکال کے پڑھاؤ کہ راہ کے کنارے والے کے آگے بویا گیا تھا نہیں۔ کوئی کہے گا خداوند میں پتھریلی زمین والا تھا، تو خداوند یسوع مسیح کہے گا مرکز کی کتاب 4 باب کی تمثیل کو بتاؤ کہ پتھریلی زمین والے آگے بیج بویا گیا تھا کہ نہیں۔ ایسے جھاڑیوں والا پوچھے گا میں تو جھاڑیوں میں تھا، میں تو مشکلیں ہیں، مجھے کسی نے کلام نہیں سنایا، تو خداوند یسوع مسیح کہے گا مقدس مرکز سے انجیل نکال کے اس کو بتاؤ، یہ عدالت کی بات بتا رہا ہوں۔ یعنی کہ کوئی کہہ ہی نہیں سکتا کہ میں نے تیرے کلام کو سنا ہی نہیں۔ یہ ایسا بیج بونے یسوع مسیح آیا تھا کہ انہوں نے ہر جگہ پہ بو دیا۔ اس نے نہ راہ کا کنارہ چھوڑا، نہ جھاڑیاں چھوڑی، نہ پتھریلی زمین چھوڑی، نہ اچھی زمین چھوڑی، یعنی کہ دنیا کا 4 کونوں میں کلام یسوع مسیح بو کے گیا۔ اب کوئی کہہ نہیں سکتا کہ ہم نے کلام نہیں سنا۔ تو میں سمجھتا ہوں میرے بھائیوں، آج ہمیں جو تیاری کرنی ہے 100 گنا تیاری کرنی ہے۔ 100 گنا والی تیاری کریں گے تو بچیں گے۔ 100 گنا والا اپنا ضمیر، اپنا دل کو بنائیں گے تو خداوند کی بادشاہی پہ ہم داخل ہو پائیں گے۔ تو خداوند اس پاک کلام کے وسیلہ سے
آپ سب کو برکت دے. آمین.